वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान एहसन मुनीर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली स्टोरी। जी नाजरीन, एक ऐसी दर्दनाक कहानी लेके आए हैं जिसको सुन के आपके रूह तक काम जाएगी। जी नाजरीन, दो मुजरिम जिनकी शादी हुई और शादी के बाद भी इनको इश्क की ऐसी आग लगी कि इन्होंने इश्क की आग को बुझाने के लिए दो जानों को ज़ाया कर दिया। जो लड़का है उसका नाम है उस्मान, जिसने अपनी वाइफ को जान से मार दिया और लड़की ने अपने खामन को कत्ल कर दिया। किस तरह ये कत्ल किया गया, आइए इनसे बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं इसके पीछे क्या वजूहात है। ये आप सिर्फ ये बताएं, कितनी देर से प्लानिंग चल रही थी आप लोग की आपस के अंदर? इसके जब उसने अपनी बीवी को मारा उसके बाद। कब मारा था उसने अपनी बीवी को? मेरी शादी से 6 माह बाद। कब से जानती हैं उसको? कोर अकेडमी टाइम से। कितने सालों से? महीने से, 2 महीने से, कितने सालों से? साल हो गए। तो शादी फिर क्यों नहीं की उससे? उसके घर वाले नहीं माने। कितने लोगों को अपने कत्ल किया अभी तक? मैंने एक को ही किया, और उसने उसने 2 को। क्या सोच के कत्ल किया था कि वापस में बाद में मिल जाएंगे हम लोग, जी। लेकिन फिर मिले तो नहीं हो? उसके घर वाले फिर नहीं माने। तो पकड़े कैसे गए हो? किस तरह पकड़े गए हो आप लोग? इतनी प्लानिंग की, मास्टर प्लानिंग की थी आप लोगों ने, फिर भी पकड़े गए हो? कहाँ से पकड़े गए हो? उसने मुझे छोड़ दिया था, फिर मैंने खुद ही बयान दे दिया क्या बयान दे दिया? कि मैंने उसके साथ मिलके अपने शोहर को मारा है। किस तरह मारा था शोर को अपने? फिर उसने मुझे नींद की गोलियां ला के दी थी, मैंने वो दी और फिर ये घर आया, इसने उसका सांस बंद किया और फिर बाहर ले जाके उसको फेंक दिया। ये बच्चे बुच्चे नहीं थे आपके? नहीं। तरस नहीं आया शोर के ऊपर इतना बड़ा कदम उठाते हुए? आया था। फिर भी जान से मार दिया? जी। सामने स्क्रीन के सामने आप नज़र आ रहे हो, आप लोग आपको देख रहे हैं, तो कुछ शर्मिंदगी वगैरह है? हाँ जी। क्या होनी चाहिए सज़ा आपकी? कत्ल की सज़ा कत्ल ही होनी चाहिए। कत्ल की सज़ा कत्ल ही होनी चाहिए। जी। जो हमारे लोग देखने वाले हैं उनको क्या मैसेज देना चाहोगे? आजकल सोशल मीडिया बड़ा एक्टिव है, लोग देखते हैं, लोग पैसे की वजह से किसी और से शादी कर लेते हैं, लोग इश्क के अंदर मुबतला हैं, उनको क्या मैसेज देना चाहोगे अपनी तरफ से? गलत करते हैं वो, उनको अल्लाह की रज़ा में राज़ी हो जाना चाहिए। जी, आपने इनकी बात सुनी। इनका यही कहना है कि लोग जो हैं वो गलत करते हैं, उनको अल्लाह की रज़ा के लिए अल्लाह के हाजिर होना चाहिए। इन्होंने 2 कत्ल किए हैं, मास्टर प्लानिंग की गई थी। आइए हम बात करते हैं, आगे जानने की कोशिश करते हैं सारी इस प्लानिंग के पीछे कौन कौन लोग थे। भाई, कब से चक्कर चल रहा है आपका? कब से जानते हैं उसको, लड़की को? 2017 से। शादी फिर क्यों नहीं की उससे? नहीं हो सकी। तो प्लानिंग कब से की कि 2 बंदों को कत्ल कर देना है? किस तरह प्लानिंग की? कौन था आपके साथ? और लड़की थी बस। तो मारा किस तरह? नींद की गोलियां दी और तकिए के साथ सांस बंद कर दिया था। इतनी प्लानिंग की आपने, मास्टर प्लानिंग की, पकड़े किस तरह गए फिर? लड़की ने बयान दिया है पुलिस में आके। अगर लड़की बयान नहीं देती फिर पकड़े नहीं जाना था? पता नहीं। कुछ तो पता होगा ना, जब एक बंदे को जान से मार दिया फिर भी पता नहीं है यार। लड़की ने बयान दिया पुलिस में आके कि हमने कत्ल किया। तो जब आपने कत्ल वगैरह किया उसके बाद नींद आई थी सुकून से आपको? नहीं। क्या आप प्यार नहीं करते थे अपनी वाइफ से? करता था। ये बच्चे वगैरह हैं आपके? नहीं। लोग आपको देख रहे हैं, पूरी फैमिली ने आपको देख लिया होगा, क्या कहना चाहोगे? शर्मिंदगी वगैरह है थोड़ी बहुत? जी। जो इस तरह का आपने काम किया, क्या मैसेज देना चाहोगे लोगों को? जो अक्सर लोग इस तरह का काम वगैरह करते हैं, किस तरह लोग बच सकते हैं? यही कि ऐसा काम ना करें, इसका अंजाम नहीं ठीक है। क्या होनी चाहिए सज़ा आपकी? जो भी होगी। जो भी होगी। जी। तो दूसरी जो लड़की थी, ये जिसका खामन था, जिसको हनीमून पे वगैरह गई, तो किस तरह बताया? फ़ोन पे रब्ता था आपका इसके साथ? जी। उसको भी कोशिश की थी मारने की? नहीं। क्या कहना चाहोगे सबके सामने? कुछ भी नहीं। कुछ भी नहीं? नहीं। थोड़ा बहुत अफसोस है? जी। सज़ा तो कुछ होनी चाहिए ना, कत्ल की सज़ा कत्ल होनी चाहिए, क्या कहते हो आप? जी। सारा केस ये आपने हल किया, किस तरह इनको पकड़ा है कि दोनों कत्ल एक ही तरह के हुए हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्चुअल हुआ यूँ कि ये जो लड़का ना उस्मान नामी, ये 2-2.5 माह पहले किडनैप हो गया, इसकी FI दरी थी। चूँकि हम किडनैपिंग से रिलेटेड हैं, जो लाहौर के अगवा के केसेस हैं हम उनको देखते हैं। जब हमने इसकी CDR वगैरह पे सर्च किया, इसको सारा ट्रेस करने की कोशिश की, तो हमें पता चल गया CDR पढ़ के कि ये बंदा अगवा नहीं हुआ बल्कि इसने खुद ड्रामा रचाया है। उस ड्रामे के पीछे क्या था? फिर जब हमने CDR को देखा, थोड़ा डीपली गए, तो ये इसके गांव में जाके हमने इसकी सर्च वगैरह शुरू की, चेक करें इसकी रिप्यूट क्या है। तो उस गांव में 2 मर्डर हुए थे, एक इसकी बीवी मर्डर थी और एक हमें पता चला कि इसका महल्लेदार है वो भी मर्डर है। वो जो लड़की किशमैला जिससे इसका रब्ता था, वो मर्डर होने वाला उसका खामन था और इसने अपनी बीवी मर्डर की थी। फिर हमने जब किशमैला को हिरासत में लिया, हमने उसको इंटरोगेट किया,
تو اس نے دوران انٹروگیشن میں یہ بتایا کہ میں نے اور اس نے مل کے، اس کی بیوی تو اپنے خود اس نے ماری ہے، لیکن میرا خاوند اس نے میرے ساتھ مل کے اس نے خود مارا ہے۔ پہلے اس نے اپنی بیوی ماری تھی، وہ میرا خیال شاید آپ کو پتہ چل گیا۔ اس طرح ہماری بیوی ہاں، بیوی اس نے اس طرح ماری کہ اس نے اس کو، جب اس کی شادی کو 2.5 ماہ ہو گئے، اس نے اس کو 81 کی گولیاں دیں، 3-4 گولیاں رات کو دے دیں۔ جب وہ نیند بے ہوش ہوگی، اس کے منہ پہ اس نے تکیہ رکھا، تکیہ رکھ کے اس کو دبایا، ایکسپائر ہوگی۔ ایکسپائر ہونے کے بعد یہ اپنی بیوی کو واش روم میں لے گیا، وہاں پہ اس نے اس کو سر پہ چوٹ لگائی، اس سے اس کی بلیڈنگ شروع ہوگی۔ جب بلیڈنگ شروع ہوگی تو پھر اوپر سے اس نے پانی والا شاور کھول دیا، اس نے شیمپو وغیرہ بھی اس کو کیا، صابن وغیرہ بھی لگایا کہ پھسلن سے یہ گری ہے اور گرنے سے انجری آئی اور اس سے ایکسپائر ہو گئی۔ پھر یہ واش روم کے اوپر ایک ایگزاسٹ لگا ہوا تھا، وہ ایگزاسٹ سے یہ چٹکی لگا کے باہر آ گئے۔ پھر جب اس کے گھر والوں نے صبح دیکھا وہ کیوں نہیں نیچے آ رہی، اس نے دروازہ کھٹکھٹایا، اس کی والدہ نے، اس کے گھر والوں نے، تو وہ 15-20 منٹ تک تو ویٹ کیا انہوں نے۔ اس کے بعد انہوں نے شور ڈالا، دروازہ توڑا تو وہ اندر ڈیڈ پڑی تھی، انہوں نے اس کو لفٹ کیا اور رو پیٹ کر اللہ کی رضا سمجھ کر دفن کر دی۔ یہ اس کی اصل سٹوری یہ تھی۔ کیا دیکھتے ہیں آپ کے اتنے ماشاء اللہ آپ کیس سولو وغیرہ کرتے ہیں، ہمارے معاشرے میں اکثر دیکھا جاتا ہے کہ مرڈر کو عام سمجھا جاتا ہے، کیوں اس طرح کی سارا سین یہ ہو رہا ہے؟ ایکچوئل بات پتہ کیا بات ہے، جس طرح اس نے مرڈر کیے ہیں کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ یہ آنکھ بند ہو کیس ہو جائے، اور ہم بھی یہ سوچ کے حیران کن تھے کہ کیسے اندر سے چٹکی لگانا، پھر بیوی کو اندر رکھنا، خود چھلانگ لگا کے باہر آ جانا۔ ساروں نے دیکھا تو لوگوں نے، یہ ہے نا مقامی لوگ بااثر ہوتے ہیں، پڑھے لکھے بھی ہوتے ہیں۔ کتنی دیر لگی سر ان کو پکڑنے کے اندر؟ یہ الحمد 2 ماہ کا تقریباً عرصہ ہو گیا میں ٹریس کرتے ہوئے، 2 ماہ ورک کیا ہم نے۔ کیا ان کو کیا سزا وغیرہ ان کی ہونی چاہیے؟ دیکھیے 302 مرڈر ہیں، ان میں سزا جزا انشاءاللہ یہ ریمانڈ پہ ہیں، اس کے بعد ہم پراسیکیوشن کی مدد سے اس کو چلان وغیرہ کریں گے، تیار کریں گے، سزا تو انشاءاللہ ضرور ہوگی جرم جو کیا ہے انہوں نے۔ جی ہمارے ساتھ بالکل ڈی ایس پی صاحب موجود ہیں، آئے ان سے بات کرتے ہیں۔ بڑا ان کو تجربہ ہے جو ہمارے معاشرے کے اندر اس طرح کے بڑے واقعے جو پیش آ رہے ہیں۔ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ جو مرڈر ہوتا ہے وہ لوگ کس طرح سمجھتے ہیں کہ اس طرح پتہ نہیں کتنا آسان کام ہے، لوگوں کی جانیں لی جاتی ہیں۔ سر سے بات کرتے ہیں، سر یہ کیا وجہ ہے کہ لوگ آج کل کیا مرنا بھولے ہوئے ہیں، جس کا دل کرتا ہے کسی کو مارنے کی کوشش کرتا ہے اور مار دیتا ہے، اس سب کے پیچھے وجہ کیا دیکھتے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں وجوہات تو بہت ساری ہو ہمارے معاشرے میں۔ سب سے پہلی وجہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم لوگ مذہب سے بہت دور ہوتے جا رہے ہیں۔ ہم لوگ مسلمان ہیں، اپنے مذہب سے ہم بہت دور ہیں۔ اس کے بعد دوسری جو بات اہم ہے وہ ہے اخلاقی تربیت کی۔ ہم لوگ کسی لیول پہ اپنے بچوں کی تربیت نہیں کر رہے، ٹھیک ہے جی۔ پھر جو جس کو کہتے ہیں نا کسر نکال دی اس نے، سوشل میڈیا نے۔ پھر آپ کبھی پاکستانی انڈین ڈرامے دیکھ لیں، ٹی وی پہ پروگرام دیکھ لیں، انگلش فلمیں دیکھ لیں، تو بچہ اگر ہمارا بے راہ روی کا شکار ہے تو مجھے یوں لگتا ہے کہ اس کی جگہ اگر میں بچہ ہوں تو میں بھی ایسا ہی ہو جاؤں گا۔ مطلب میں نے کہنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر بچہ قاتل بن جائے یا ہر بچہ عورت کو قتل کر دے یا عورت مرد کو قتل کر دے۔ یہ تو خیر یہ ایکسٹریم ہے، اینڈ ہے، اخیر ہے، ٹھیک ہے، ایک جنون ہے۔ ان کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی، ان کو چھوڑ دینا چاہیے تھا۔ پہلے تو شادی نہیں کرنی چاہیے تھی، پھر ایک دوسرے کو اگر شادی ہو گئی ہے تو چھوڑ دینا چاہیے تھا۔ اس کے بعد اگر ان کے ماں باپ ان کی شادی نہیں کرتے تو کسی کو مارنے کی بجائے گھر سے بھاگ جاتے لے کے۔ مطلب اس کے بہت سارے حل ہو سکتے تھے۔ ہاں معاشرتی تھوڑا سا پریشر ضرور ہوگا ان کے اوپر، لیکن اتنا پریشر نہیں تھا کہ بیوی کو چھوڑا نہیں جا سکتا لہذا اس کو قتل کر دیا جائے۔ تو اس کی تعلیم، تربیت، اخلاقی تربیت، مذہب سے دوری، مطلب اس طرح کی بہت ساری وجوہات ہیں۔ والدین کا پڑھے لکھے نہ ہونا، والدین کا سمجھدار نہ ہونا، معاشرے کا جو معاشرے میں بگاڑ ہے معاشرے سے، کیونکہ نہ تو بچے کو آج کل گھر میں تربیت مل رہی ہے، نہ اس کو اسکول میں تربیت مل رہی ہے۔ کالج میں جب بچہ جاتا ہے تو وہ ذہنی طور پہ ویسے آزاد ہو جاتا ہے کہ میں آزاد ہو گیا۔ تو ہم اس طرح بہت ساری چیزیں ہیں جو بڑھتی اس نہج تک بات پہنچ جاتی۔ کیا سمجھتے ہیں، ایک میں آپ سے سوال کروں گا کہ اس سے ہٹ کے سوال ہے ہمارے جو ہیں والدین کے لیے۔ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ جو بچوں کی شادی وغیرہ وہ لوگ کرتے ہیں اکثر وہ ان کی مرضی کے مطابق نہیں کی جاتی، تب جا کے بھی یہ مسئلے وغیرہ پیدا ہوتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں ہم اس کے اوپر؟ میسیج ان کے لیے اس طرح کا ہو کہ جو حالات پیدا ہو رہے ہیں اس سے بچ جائے۔ ان کے لیے میسج میں تو
बड़े बन के मुताबिक समझ जाएं आपकी बात, शायद समझ उनको आ जाए। मतलब बहुत समझदार लोग बैठे हैं, मैं तो क्या मैसेज किसी को दे सकता हूँ, इस काबिल अपने आप को नहीं समझता। लेकिन यही जो देखते हैं माशरे में हालात, वो एक टाइम होता था कि बेटी का बेटे का रिश्ता जो है ना घर में बैठे हुए बुज़ुर्ग डिसाइड कर देते थे। दादाजी ये कहते थे कि मेरा फ़लाँ पोता और फ़लाँ की बेटी जो है उनकी जो है ना रिश्ता पक्का हो गया, और उनके बाद किसी दूसरे शख्स को उस फ़ैसले पे नज़रसानी की या उसको तब्दील करवाने की कोई जुर्रत भी नहीं होती थी। अब क्योंकि वक्त तब्दील हो गया, अब इस तरह नहीं होता। और अगर आप मुझसे कोई ज़रूरी मैसेज आप कहते हैं कि आपने मैसेज देना ही है, तो मैं ये मैसेज दूंगा कि कोशिश करें कि बच्चों की मर्ज़ी शामिल कर लें, बच्चों से पूछ लें उनकी मर्ज़ी के बग़ैर उनके, क्योंकि ज़िंदगी बच्चों ने गुजारनी है। और सबसे बड़ी दलील ये है कि हमारे मज़हब में भी कहा गया है कि आप बच्ची और बच्चे का रिश्ता करें तो उनकी मर्ज़ी ज़रूर पूछें, उनकी मर्ज़ी से करें। तो इससे आगे कोई और दलील मुझे देने की ज़रूरत नहीं है। और वालिदैन अगर बच्चों से पूछ लें और उनकी मर्ज़ी को अहमियत दें तो शायद इस तरह के वाक़यात कम हो जाए।